बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज इस टॉपिक के बारे में हम बात करेंगे, वो है कुर्बानी से कबल चंद बातें। दीन के सारे मामलात के अंदर शौक़ है। आपने कुर्बानी करनी है या कुर्बानी लेनी है तो उसके अंदर भी ज़ौक़ हो। ये बड़ा मुश्किल है, जाना पड़ेगा, पैसे लगेंगे, क्या आपने इससे कमाया है और क्या आपने कुर्बानी दी है, इसका एक जायका ले, मतलब शौक़ पैदा करें। खुद चल के जाएं, जानवर लेने देखने। बेशक लेने का तरीका या रेट बनाने का तरीका आपको नहीं आता, लेकिन जाएं तो सही ज़ौक़ और शौक़ के साथ। और जो कुर्बानी दे सकते हैं वो तो सारा साल ही गोश्त खाते रहते हैं। ये तो सिर्फ़ उन लोगों के लिए होता है जो इस्तिताअत नहीं रखते, और अब तो मिडिल क्लास लोग भी हफ्ते में तकरीबन एक बार ज़रूर गोश्त खाते हैं। अब तो सब्ज़ी भी इतने की आती है जितने का गोश्त आता है, तो हर बंदा गोश्त खा सकता है। अब हम अगर थोड़ी आंखें खोल के देखें तो अमीरों के तलक अमीरों के साथ बन जाते हैं और वो समझते हैं कि सारी दुनिया ही अमीर है। इसी तरह कारोबारी लोगों के तल्लुकात कारोबारी लोगों के साथ बन जाते हैं और वो समझते हैं कि सारे लोग ही कारोबार करते हैं। थोड़ा नीचे भी देखिए, जो गरीब तबका है, जो गरीब इलाके हैं, वहाँ गोश्त पहुँचाने का अज़ खुद एहतमाम करें। बाकी जो हमारा तरीक़ा कार है कि प्लेट लेने और प्लेट देने का, इससे हम लोग निकल आए। कुर्बानी खालिस अल्लाह की रज़ा के लिए है। जब बाबल शहर में नमरूद की झूठी खुदाई का नामूस बज रहा था और शहर के हर दरवाज़े पर इसके हम शक्ल बुत रखे गए थे, जो शहर में दाखिल होता इसके लिए लाजिम था कि उस बुत को वो सजदा करते, और अगर वो सजदा करके नहीं गुजरता था तो उसके सिस्टम में ऐसा रखा था कि घंटियां बजने लग पड़ती थी। तो इसलिए चारों नचार रोना धोने से जिस तरह भी हो सकता हर शख्स को सजदा करना पड़ता था, सजदा रेस होना पड़ता था। इस माहौल में कुफर हर सिमत फैला हुआ था, जुल्मतें डेरा छाए हुए थी और उसकी झूठी खुदाई लोगों को जकड़े हुए थी। तो ज़माने में एक शख्स पैदा हुआ जिसको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के नाम से दुनिया जानती है। आप अलैहिस्सलाम ने न सिर्फ नमरूद की झूठी खुदाई का इनकार किया, बल्कि उन्होंने जो झूठे खुदा बना रखे थे इन सब का इनकार करके पूरी जुर्रत और बहादुरी के साथ दुनिया के सामने तौहीद परस्तों की जो तस्वीर पेश की है वो अनोखी भी है, जुर्रत अफ़ज़ा भी है। सूरह अल अंबिया उठा के हम देखते हैं तो अल्लाह के नबी जिस माहौल में आँख खोलते हैं और फिर जवानी की दहलीज पर कदम रखते हैं तो लोग इस झूठे खुदा के आगे अपनी पेशानियां रखने पर मजबूर हैं और अपने सर भी झुकाते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जब बलोगत की उम्र को पहुँचते हैं तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और यकीनन हमने मरहमत फरमाई इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उनकी दानाई। इससे पहले ही हम उनको खूब जानते थे। जब उन्होंने अपने चचा और अपनी कौम से ये कहा था, ये क्या मूर्तियां हैं जिस पर तुम पूजा पाठ करके जमा हो जाते हो, उन्होंने जो दलील दी वो ये थी कि हमने अपने अबोजदाद को इस तरह करते हुए देखा है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बोले, बेशक तुम और तुम्हारे अबोजदाद गुमराही में थे। वो कहने लगे, आप हमारे पास कोई सच्ची बात लेकर आए हैं या यूं ही दिल लगी कर रहे हैं? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, वो तुम्हारे महबूद नहीं हैं, तुम्हारे महबूद वो नहीं हैं जो आसमान, तुम्हारा महबूद तो वो है जो आसमान और ज़मीन का रब है, जिसको उसने पैदा किया है। और मैं इस सदाकत पर गवाही देने वालों में से हूँ कि जब वो लोग एक मेला मुनक्किद किया करते थे शहर से बाहर जाकर, तो उनकी आदत ये थी कि जब भी वो बाहर जाते या बाहर से आते पहले बुतों के पास जाते थे, जाकर उनके सामने मुख्तलिफ़ किस्म की मिठाइयाँ रखते थे, फिर वहाँ से मेले में जाते थे। जब वापस पलटते तो सबसे पहले वो अपने बुत कदों में आते और अपने बुतों को सलाम करने के बाद फिर अपने घरों को पलटते। हमें जो तरीक़ा दिया गया है मेरे और आपके आका और मौला ने, कि जब भी कभी किसी सफ़र पर तशरीफ़ ले जाते
تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے ان کی پہلی اور آخری منزل مسجد کو رکھتے تھے۔ مسجد سے نوافل پڑھنے کے بعد حضور سفر پر روانہ ہوتے اور جب واپس تشریف لاتے تو سب سے پہلے مسجد میں تشریف لاتے۔ ان کا انداز اپنے بتوں کے لیے یہ تھا اور اہل ایمان کا اپنے رب کے حضور شکرانے اور نذرانے اور محبتوں کے اظہار کا طریقہ یہ تھا کہ اب وہ مسجد میں آتے اور بتوں کے پوجنے والوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی دعوت دی کہ آپ بھی ہمارے ساتھ میلے پر چلیں، آپ بھی ہمارے ساتھ شریک ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، میں تمہارے اس میلے میں کیسے شریک ہو سکتا ہوں جہاں بت پرستی ہوگی؟ میں تو تمہارے عمل اور رویے سے پہلے ہی بیزار ہوں۔ خیر، وہ اپنے بتوں کے سامنے طرح طرح کی مٹھائیاں رکھ کر اور کھانے رکھ کر چلے گئے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس موقع کو غنیمت جانا اور ہاتھ میں کلاڑا لیا اور ان بتوں کے پاس چلے آئے۔ ان کے سامنے کھانے پڑے ہوئے تھے۔ آپ نے فرمایا، کھاتے کیوں نہیں ہو، بولتے کیوں نہیں ہو؟ آپ نے دائیں ہاتھ میں کلاڑا رکھ کر ان کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے، کسی کا کان کاٹ دیا، کسی کا سر کاٹ دیا، کسی کی ٹانگیں توڑ ڈالی اور کسی کو کرچی کرچی کر دیا۔ بڑے بت کو آپ نے کچھ نہ کہا اور کلاڑا اس کے کندھے پر رکھ دیا۔ اب قوم جب واپس آئی تو معمول کے مطابق ان کا یہی معمول تھا کہ وہ بت خانے میں پہلے آتے تھے۔ جب وہ آئے دیکھا تو غصے سے برا حال ہو گیا ان لوگوں کا اور کہنے لگے، یہ کس نے ظلم کیا ہمارے بتوں کے ساتھ، ہمارے خداؤں کے ساتھ؟ چند آدمیوں میں سے ایک آدمی نے کہا کہ جو بتوں کا ذکر برائی سے کرتا ہے، یہ سب کیا درا اسی کا ہے۔ پھر سب کے روبرو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لایا گیا اور سب لوگوں کے سامنے نمرود نے پوچھا، اے ابراہیم، ہمارے بتوں کے ساتھ یہ ظلم تم نے کیا؟ آپ نے کہا، اسلحہ تو بڑے بت سے برآمد ہوا اور اس نے یہ کیا ہوگا۔ تم چھوٹے بتوں سے خود ہی پوچھ لو کہ میری بڑا بت تو انہیں کہتا ہوگا کہ تم میری خدائی میں کیوں شریک ہوتے ہو؟ انہوں نے کہا، یہ تو بول نہیں سکتے۔ آپ نے فرمایا، تم نے اپنی توقعات ان سے وابستہ کی ہوئی ہیں جو بول نہیں سکتے، ہل نہیں سکتے، ان پر کوئی حملہ آور ہو تو وہ بتا بھی نہیں سکتے، اپنا دفاع بھی نہیں کر سکتے۔ تم لوگ تو خود ہی ظالم ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے مخاطب ہو کر سب نے کہا، اب ابراہیم کے لہجے میں یہ الفاظ دیکھیے، میرے پاس تو وہ لہجہ ہی نہیں ہے، اس طرح کے الفاظ ہی نہیں بیان کر سکتی کہ جس طرح اب اللہ کے نبی نے وہ الفاظ بیان کیے اتنے پیارے لہجے میں، اور میں ان الفاظ کو اپنے ٹوٹے ہوئے لہجے سے بیان کر کے آپ کو بتاتی ہوں کہ اللہ کے نبی کا جواب سنیے۔ پوری عوام کے سامنے، پوری قوم کے سامنے نمرود بھی بیٹھا ہے، بڑے بڑے بت پرست بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا، تم ان کو پوچھتے ہو جو نفع نہ دے سکتے ہیں، نہ نقصان، نہ کام آ سکتے ہیں؟ افسوس ہے تمہارے جینے پر اور افسوس ہے تمہاری سوچ پر، افسوس ہے تمہارے ذہن پر، ان بتوں پر جو تم نے اللہ کے مقابلے میں کھڑے کیے ہوئے ہیں، ان کو پوج رہے ہو جو اپنی کہانی بھی نہیں سنا سکتے، اپنا دفاع بھی نہیں کر سکتے۔ اور وہ اب آپس میں وہ سب بولے کہ ان کے لہجے کا جواب تو اب ہم نہیں دے سکتے، تو اس طرح کرتے ہیں کہ اب ان کو جلا کر راکھ کر دیتے ہیں تاکہ نہ یہ رہیں اور یہ نہ ہمارے بتوں کو مزید نقصان پہنچا سکتے۔ تو دیکھیے پیارے ویورز، ہمارے نبیوں نے توحید کی خاطر، اللہ کا پیغام لوگوں کو پہنچانے کی خاطر کتنی تکلیفیں اور اذیتیں برداشت کی۔ انشاءاللہ ہماری جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی اس میں اس پوری ڈیٹیل کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہوگا کہ انہوں نے کس طرح مشکلات سے ہی اللہ کی توحید کو پیش کرنے کے لیے، مجھے آپ کو، ہمیں تو بنا بنایا اسلام ملا ہے، ہم نے صرف اس پہ عمل کرنا ہے اور دوسروں تک اچھی باتیں پہنچانے کی کوشش کرنی ہے۔ تو پیارے ویورز، اللہ تعالیٰ مجھے، آپ کو، ہم سب کو دین اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے نبیوں سے سچا عشق کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔